ये कहानी इथोपिया के सरसब्ज पहाड़ों के बीच की है, जहाँ सूरज की किरणें ज़मीन को सुनहरा करती हैं और हरियाली दूर दूर तक फैली हुई है। वहीं पे एक औरत अलमास चुपचाप बैठी अपनी हाथों में खाली टोकरी को देख रही होती है, मगर इसके दिल में कई सवाल भरे होते हैं। वो अपने शौहर ताई को देख रही होती है, जो पास बैठा छुरी तेज कर रहा होता है, मगर इसकी नज़रों में वो चमक नहीं थी जो कभी हुआ करती थी। वो एक दूसरे के करीब होकर भी बहुत दूर थे। अलमास ने ताई से मोहब्बत की शादी की थी, ख्वाब देखे थे कि इनका घर खुशियों से भर जाएगा, मगर वक्त के साथ साथ सब बदल गया। अलमास ने खुद से सरगोशी की और कहा, क्या मैंने इसे खो दिया है या वो मोहब्बत करना भूल गया है? उसने गहरी सांस ली। मैं ये खामोशी मजीद बर्दाश्त नहीं कर सकती। उसने फैसला किया कि वो अगले दिन गांव की उस अक्लमंद औरत के पास जाएगी जिसके चर्चे दूर दूर तक फैले हुए हैं, जिसकी अक्लमंदी की सारे लोग बात करते हैं। शाम होती है, वो खाना पकाती है और बड़ी मोहब्बत से अपने शौहर ताई का इंतज़ार करती है। उसने ताई का पसंदीदा खाना बनाया होता है। पूरे घर में खाने की खुशबू फैल चुकी होती है। जब ताई घर आता है तो अलमास उसकी तरफ उम्मीद भरी नज़रों से देखती है कि शायद वो उससे कुछ बात करे, मगर वो खामोशी से आता है, खाने की प्लेट उठाता है और बिना कुछ कहे खाने लगता है। अलमास हल्की आवाज़ में पूछती है, आज काम कैसा रहा? ताई बेपरवाही से सर्द लहजे में, ठीक था। एक लफ्ज़, एक और दीवार इनके दरमियान। अलमास ने हल्की सी मुस्कुराहट देने की कोशिश की और कहा, मैंने आज तुम्हारा पसंदीदा खाना बनाया है। लेकिन ताई ने कोई जवाब नहीं दिया। वो खामोशी से खाना खाता रहा, बगैर कुछ कहे, बगैर किसी नज़र के, बगैर किसी एहसास के। जब वो खाना खाने के बाद चुपचाप उठा तो अलमास को लगा शायद अब कोई बात करेगा। तो ताई ने सर्द लहजे में कहा, मैं थक गया हूँ, सोने जा रहा हूँ। अलमास ने अपने आंसू रोक लिए। इसे मालूम था कि यह खामोशी इसे अंदर से तोड़ रही है। खुद से सरगोशी करती है, कहती है, मैं अपने प्यार को यूं मरने नहीं दूंगी। रात गुजरती है। अगली सुबह वो गांव की उस अक्लमंद औरत की तलाश में निकल जाती है। जब वो गांव के किनारे पहुंचती है तो उसे पहाड़ों के बीच एक छोटा सा कच्चा मकान नजर आता है, जहां वो अक्लमंद औरत रहती थी। इसका घर जड़ी बूटियों की खुशबू से भरा हुआ था और दीवारों पर सूखे पत्तों की गच्छियां लटक रही थी। अलमास की सांसें बेतरतीब थी। सोच रही थी कि क्या वाकई ये मुझे मेरे मसले का हल दे सकती है, मगर इसके दिल में थोड़ी उम्मीद थी। उसने कहा, चलो ये आखिरी कोशिश करके देखती हूँ। जैसे ही वो अंदर दाखिल हुई, उस अक्लमंद औरत ने अलमास की तरफ देखा और कहा, मैं तुम्हारा ही इंतजार कर रही थी। अलमास ने हैरानी से पूछा, आप जानती थी कि मैं आऊंगी? उस अक्लमंद औरत ने मुस्कुराते हुए कहा, मोहब्बत में सवाल हमेशा एक जैसे होते हैं। अलमास की आंखों में आंसू आ गए। उसने धीमे लहजे में कहा, मेरे शौहर वो बहुत दूर होते जा रहे हैं, मैं उन्हें खो रही हूँ, मैं क्या करूँ? अक्लमंद औरत खामोश रही, फिर बोली, अगर तुम वाकई अपने शौहर का प्यार वापस हासिल करना चाहती हो तो मुझे एक जिंदा शेर की मूंछ ला के दो। अलमास का दिल जैसे रुक सा गया। उसने हैरानी से पूछा, खोया शायद उसे सुनने में गलती हुई। शेर की मूंछ? ये तो नामुमकिन है। और वो ये सुन कहकर वापस घर आ गई। फिर रात अपने बिस्तर पे लेटती मगर उसे नींद नहीं आ रही होती। उसने ताई को देखा जो बेखबर सो रहा होता है, जैसे उसके लिए कुछ बदला ही ना हो, उसे कोई तब्दीली महसूस ही ना होती हो। उसने अपने आप से कहा कि क्या ये मोहब्बत बचाने के लिए मुझे वाकई शेर का सामना करना होगा? अलमास के दिल में सवाल थे, खौफ था, मगर वो इस बात पे वाज़ेह थी कि मैं कल शेर का सामना करूंगी। अगली सुबह अलमास जंगल के किनारे खड़ी होती है। हाथों में गोश्त का एक टुकड़ा होता है। वो जंगल की तरफ सफर करने ही वाली होती है कि वो खुद से फिर पूछती है, क्या ये जरूरी है? क्या मुझे ये सफर करना होगा? मैं ये क्या कर रही हूँ? इन्हीं ख्यालात में वो जंगल के अंदर जाने लगती है। जैसे ही वो घने जंगल में पहुंचती है, उसे पत्तों की सरसराहट की आवाज़ आती है। तो जब वो नज़र उठा के इधर उधर देखती है तो उसे सूरज की रोशनी में एक सुनहरी बाल नजर आता है।
ایک طاقتور جانور، خوفناک جانور۔ اس کی آنکھیں الماس کی طرف ہیں، وہ الماس کو غور سے دیکھ رہا ہے، اور پھر ایک زوردار دھاڑ۔ الماس پھر سے اپنے آپ سے ہم کلام ہوتی ہے، کانپتی ہوئی آواز میں کہتی ہے، یہ میں کیا کر رہی ہوں؟ اس کا جسم کانپ رہا ہوتا ہے، دل کی دھڑکن تیز ہوتی ہے، لیکن وہ کہتی ہے میں ہمت نہیں ہاروں گی۔ وہ گوشت کا ٹکڑا زمین پہ رکھتی ہے اور آہستہ آہستہ پیچھے ہٹ جاتی ہے۔ شیر اسے دیکھتا ہے مگر حملہ نہیں کرتا، اور شیر کھانے میں مشغول ہو جاتا ہے۔ الماس دور جا کر غور سے شیر کو دیکھتی رہتی ہے، کبھی ایک قدم آگے بڑھاتی اور کبھی ایک قدم پیچھے بڑھاتی۔ اب اسے یہ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ آخر وہ مونچھ لے گی کس طرح۔ پھر ہر روز آہستہ آہستہ وہ شیر کے قریب جاتی، روزانہ جاتی، شیر کو غور سے دیکھتی، اس کو گوشت کا ٹکڑا اس کی طرف پھینکتی۔ شیر بھی اسے غور سے دیکھتا، جیسے کہ نہ شیر کو سمجھ میں آ رہا وہ کیا کر رہی ہے، اور شاید اسے خود بھی نہیں سمجھ میں آ رہا کہ وہ کیا کر رہی ہے۔ بہرحال ایک دن شاید شیر کو اس سے مانوسیت ہو جاتی ہے۔ وہ اس کی طرف دیکھتا ہے لیکن دھاڑتا نہیں ہے، جھپٹتا نہیں ہے۔ تو وہ آہستہ سے گوشت کا ٹکڑا اس کے سامنے رکھتی ہے اور تھوڑا قریب جا کے اس کے بیٹھ جاتی ہے۔ اس کے دل میں ابھی بھی خوف تھا کہ اگر ایک جھپٹا مارے گا تو میں ختم ہو سکتی ہوں، لیکن شیر نے اسے غور سے دیکھا، گہری سانس لی مگر حملہ نہیں کیا۔ وہ خود سے کہتی ہے شاید یہ ممکن ہے، شاید میں مونچھ آج نکال سکتی ہوں، لیکن پھر موقع نہیں ملا۔ اگلے دن دوبارہ جنگل پہنچی۔ اس بار شیر نے اسے پھر دیکھا مگر دھاڑا نہیں، اور گوشت کے ٹکڑے کی طرف دیکھنے لگا۔ اس نے وہ گوشت کا ٹکڑا اس کی طرف رکھا اور دور بیٹھ کے اس کو دیکھنے لگی۔ اب شیر اسے گھورتا تھا، اس کی وحشت میں کمی آ گئی تھی، وہ کھانے کے دوران دھاڑتا نہیں تھا۔ اس نے ایک دن ہمت کر کے شیر کو بولا میں تمہیں نقصان نہیں پہنچاؤں گی۔ شیر کی کان میں حرکت آئی مگر وہ اپنی جگہ ہی رہا۔ یہ پہلا لمحہ تھا جب الماس کو لگا کہ شیر اسے سنتا ہے۔ کئی ہفتے گزر گئے، پہلی بار شیر نے اسے نظر انداز نہیں کیا۔ اب الماس قریب میں زمین پہ بیٹھ جاتی، شیر کے قریب مگر محفوظ فاصلے پر۔ ہر روز شیر گوشت کھانے کے بعد مزید گہرے جنگل کی طرف چلا جاتا، لیکن اس دن وہ نہیں گیا۔ اس نے وہیں اپنی جگہ بدلی اور سائے میں جا کر لیٹ گیا۔ یہ پہلا موقع تھا جب شیر نے اس کے سامنے کمزوری ظاہر کی۔ الماس دھیرے سے اس کے قریب جاتی ہے، اسے غور سے دیکھتی ہے، آہستہ سے اس کے جسم کو سہلاتی ہے جیسے کہ شیر سو جاتا ہے۔ الماس شیر کو سوتے ہوئے دیکھتی ہے، اس کی دل کی دھڑکن ابھی بھی تیز ہوتی ہے، جیسے پسلیاں توڑ کے باہر آ جائیں گی۔ آہستہ سے اپنا ہاتھ بڑھا کر وہ ایک مونچھ توڑ لیتی ہے۔ جیسے ہی مونچھ توڑتی ہے، شیر کی آنکھیں کھلتی ہیں، اسے غور سے دیکھتا ہے مگر پھر واپس سو جاتا ہے۔ وہ خود سے بولتی ہے میں نے کر لیا۔ وہ مونچھ لے کے بغیر کسی وقت کو ضائع کیے اس عقل مند عورت کے پاس پہنچ جاتی ہے، اور اس کے ہاتھ میں وہ مونچھ ہوتی ہے جیسے فتح کی علامت ہو۔ الماس خوشی سے کہتی ہے یہ لیجیے، میں شیر کی مونچھ لے آئی۔ وہ عقل مند عورت مونچھ کو غور سے دیکھتی ہے اور آنکھ میں پھینک دیتی ہے اور مسکرا کر بولتی ہے، لیکن الماس صدمے سے چیختے ہوئے کہتی ہے آپ نے ایسا کیوں کیا؟ عقل مند عورت کہتی ہے تم نے وہ سبق سیکھ لیا جو تمہیں سیکھنا تھا۔ الماس کا جسم غصے سے کانپنے لگتا ہے، کیا مطلب؟ یہ سب کچھ کیوں؟ تو وہ عقل مند عورت اس کی طرف دیکھتی ہے جیسے کہ کوئی گہرا راز الماس کو سمجھنا ہو لیکن اسے ابھی سمجھ میں نہ آیا ہو۔ تو وہ اسے کہتی ہے جیسے کہ تم نے شیر کا بھروسہ آہستہ آہستہ جیتا، ویسے ہی تمہیں اپنے شوہر کا بھروسہ جیتنا ہوگا، ویسے ہی تمہیں اپنے شوہر کا دل جیتنا ہوگا۔ یہ سن کر وہ غصے سے اس عقل مند عورت کی طرف دیکھنے لگتی ہے، تو یہ کیا کبھی شیر کی مونچھ کے بارے میں تھا ہی نہیں؟ تو عقل مند کہتی ہے یہ ہمیشہ سے صبر کے بارے میں تھا۔ وہ گھر گئی، اس دن تائی کے ساتھ صبر اور محبت سے پیش آنے لگی۔ پتہ نہیں اس دن شاید تائی کے دل میں بھی کوئی خیال آیا، اس نے کہا کہ میں اچھا شوہر نہیں رہا۔ الماس نرمی سے کہتی ہے مجھے معلوم ہے۔ دن گزرتے گئے اور تائی بدلنے لگا، دیر تک بیٹھنا، پہلی بار بات کرنا، پہلی بار غور سے الماس کی طرف دیکھنا۔ پھر ایک دن تائی
मदहम मुस्कुराहट के साथ अलमास को देखता है और कहता है, मैंने तुम्हें दूर कर दिया था, लेकिन तुमने मुझे छोड़ा नहीं। पहली बार उसने अलमास का हाथ थामा। अलमास ने मुस्कुराते हुए उसे कहा, क्या तुम यकीन करोगे कि तुम्हारी मोहब्बत करने के लिए मैंने क्या कुछ किया? और तुमसे मोहब्बत करना मुझे एक शेर ने सिखाया। ताई ने उसको मुस्कुराते हुए कहा, तुम हमेशा से ही बहादुर रही हो। मोहब्बत में हमेशा सब्र की आजमाइश होती है, और मोहब्बत की तबीयत में कुदरत ने एक बचपना रखा है, इसे बार बार जताने की ज़रूरत पड़ती है। शुक्रिया। और अगर आपको मेरी कहानी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करिए।